डेविल ने बड़ी कोशिश की कि वो लोगों को मार गिराए, पर खुदा की रहमत, उसकी शफकत, उसकी बरकत, His grace was with us and that is why we became victorious. हम विक्टोरियस बन के निकले। और आज भी जितने यहाँ पर आए हैं, मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। एंड आई वांटेड टू एनकरेज यू, अगर आप तंदुरुस्त हैं और सिर्फ इस वजह से डरे हुए हैं कि आपको या किसी मेंबर को वायरस ना हो जाए, तो फिर आप अपने घर से बिल्कुल बाहर ना निकलें, काम पे भी ना जाएं, ग्रोसरी पर भी ना लेने जाएं और कोई काम ना करें। क्योंकि जब हम सिर्फ चर्च को अवॉइड करेंगे और बाकी काम वैसे करेंगे, तब खुदा की प्रोटेक्शन हमारे साथ नहीं होगी। क्योंकि खुदावंद के घर में शिफा है, बरकत है। और मैं ये समझता हूँ कि जब जितने दोस्त भी बोल्डली आते हैं, खुदावंद हमेशा उन्हें प्रोटेक्ट करता है। और मैं वेलकम करता हूँ तमाम दोस्तों को जो दूर दराज से हमारे दरमियान आते हैं और कलाम को सुनने के लिए। ये उनकी भूख और प्यास को जाहिर करता है कि दे आर हंग्री एंड थर्स्टी। और मैं याद कर रहा था, आई बिन प्रेइंग, और पिछले दिनों पूरा मंथ वी वर टॉकिंग अबाउट फास्टिंग और दुआ के मुतालिक हमने बहुत सारी बातें सीखी। गो कि हम सारा साल भी बात कर सकते हैं, लेकिन आज इस मंथ को मैं रैप अप करना चाहता हूँ ख़ास एक वर्ष के साथ। और फिर खुदावंद ने चाहा तो नेक्स्ट मंथ हमारा फैमिली के ऊपर हम बातचीत करेंगे, क्योंकि उस मंथ में हम ज़्यादा फैमिली डे भी सेलिब्रेट करते हैं। सो वी विल टॉक अबाउट डिफरेंट थिंग्स जो खुदावंद ने सिखाई। लेकिन इस मंथ में मैं दुआ कर रहा था कि खुदावंद तू कलाम दे कि किससे इसको रैप अप किया जा सके। 21 रोज़ों का हमने सोचा और खुदावंद के फजल से आज भी जिन्होंने रोज़ा रखा हुआ है, हम उनके लिए शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि आज के दिन 21 डेज़ पूरे होते हैं। और मैं दुआ कर रहा था तो मैं इस बात को सोच रहा था कि क्यों ना हम 21 डेज़ की बजाय 22 डेज़ कर लें, क्योंकि ये साल 2022 है, तो हम 22 के दिनों को एनवलप करें। तो जो रख रहे हैं आप बुरा ना मनाइएगा, अगर आप 21 ही रखना चाहते थे तो ठीक है, लेकिन आई जस्ट वांटेड टू अनाउंस, खुदा ने ये दिल में बात डाली कि क्यों ना कल का दिन है और ये इस मंथ को हम इसी तरह रैप अप करेंगे ताकि नए मंथ के लिए दुआ की जाए। और आज मैं कुछ पॉइंट्स दूंगा जिसमें आपने कल के लिए, जो कल फास्टिंग करेंगे हमारे साथ आने वाले दिनों के लिए, वो उन पॉइंट्स के लिए ख़ास हम दुआ करेंगे। जब तवारीख की किताब हम पढ़ते हैं तो बाइबल मुकद्दस में से बहुत सारे लोग इन बुक्स को स्किप कर देते हैं। और मोस्टली द चैप्टर्स वी स्किप। वी डोंट वांट टू रीड डिफिकल्ट नेम्स बिकॉज नेम्स आर वेरी डिफिकल्ट टू प्रोनाउंस, उर्दू में हो या इंग्लिश में हो। मोस्ट ऑफ द टाइम वी स्किप दीज पैसेजेस, हम इनमें से गुजर जाते हैं। लेकिन अगर आप फर्स्ट क्रॉनिकल चैप्टर 1 में से देखें तो वहां पर लिखा है कि खुदा आदम से इब्राहिम की नस्ल खुदावंद ने बताई। बाइबल मुकद्दस में लिखवाया है, चैप्टर 1 वर्स 1 में लिखा है, आदम से इब्राहिम तक का नस्बनामा। सो तवारीख की किताब में यू सी द जीनियोलॉजी फ्रॉम एडम टू अब्राहम। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बताई गई, नाम है। मैंने अक्सर देखा है कि बहुत मुश्किल है और बहुत सारे लोग इसमें से सिर्फ इसको उलट देते हैं और सोचते हैं आगे चल के कोई स्टोरी पढ़ते हैं। और इन्हीं स्टोरीज में से आप देखेंगे कि यहाँ पर हर एक की नस्ल के मुतालिक बात की गई है। These passages talk about इस्माइल की नस्ल, ईसाऊ की नस्ल, अदूम के बरशिंदे, अदूम के बादशाह, यहूदा की नस्ल, हसरून की नस्ल और कालब की नस्ल, दाऊद की बादशाह की नस्ल, और ऑन एंड ऑन। और चौथे बाब में हम देखते हैं कि एक नस्ल का जिक्र किया गया जिसमें से मसीह की जीनियोलॉजी, मसीह का हिस्सा आगे चल के मिलता है, और वो क्या है? यहूदा की नस्ल, यहूदा की नस्ल। और यहां से हम देखते हैं दाऊद और फिर वो सारे बादशाह निकलते हैं। मैं जब इसको देख रहा था
تو بائبل مقدس میں جب ہم پڑھ رہے تھے میں نے بہت ساری ورسز کو سرچ کیا اور میں نے دیکھا صرف 2 آیات ہیں, only 2 verses that is talking about something different, not names, نام نہیں ہے اس میں, it is something different. ایک دم سے جیسے کوئی آپ کچھ ایسی چیز کھا رہے ہوں اور ایک دم سے کوئی میٹھی چیز مل جائے, یہ ٹیسٹ ہی ڈیفرنٹ ہے. تو ان ورسز میں نام پڑھتے جاتے ہیں on and on, ایک دم سے بریک آ جاتی ہے ورس 9 پر, چیپٹر 4 ورس 9 پر, اور وہ بریک بڑی زبردست ہے. اور اس بریک کے اندر ایک ایسی خوبصورت دعا ہے جو ہم سب کو کرنی چاہیے, جو مجھے اور آپ کو, we need to memorize this prayer every day. اور ایک شخص کا نام ہے جس کو اردو میں یبیس بولتے ہیں, انگلش میں جابیز بولتے ہیں. اور بائبل یہ بتاتی ہے کہ یبیس اپنے بھائیوں سے موزس تھا, آنریبل. موزس کا مطلب ہی واز آنریبل. اپنی فیملی میں اس کو ہی واز ریسپیکٹڈ, ہی واز ویل ریسپیکٹڈ. اس کے بھائیوں کا ذکر نہیں لکھا ہوا, کتنے بھائی تھے, کتنی بہنیں تھیں, رشتہ داروں کا ذکر نہیں ہے. بٹ رائٹر صرف ایک بات لکھتا ہے, he was honorable at that time. Why he was honorable? میں اس کے بارے میں سرچ کرتا رہا کہ پہلی آیت کے پہلے حصے میں رائٹر نے ایک بڑی خوبصورت بات لکھ دی جابیس کے متعلق. موسٹ آف دا ٹائم وی جسٹ فوکس ورس 10, وی نیور فوکس ورس 1, بٹ موسٹ آف دا ٹائم پیپل فوکس جسٹ ورس 10. دعا کیا تھی؟ لیکن میں چند لمحے اس پہ بھی گزارنا چاہتا ہوں کہ پہلی آیت میں پہلے حصے میں کیا بات بتائی گئی ہے. اینڈ جابیز واز آنریبل, وہ اپنے بھائیوں میں معزز تھا. میں جب اس کو دیکھتا ہوں تو مجھے ایک آیت ہمیشہ یاد آتی ہے, نیک نامی بیش بہا عطر سے بہتر ہے. Why he was honorable? Because he earned honor. His living was different. اس کی walk, اس کی talk, اس کا جو بھی behavior تھا دنیا میں رہنے کا, he was totally different. He was not living according to جو دوسرے لوگ رہ رہے تھے ارد گرد. No, it was totally different. That is why خداوند کے بندہ نے, رائٹر ہے, اس نے اس بات کو لکھا کہ he was honored. وہ اس کو ایسے بھی لکھ سکتا تھا اور یبیس پیدا ہوا اور یبیس نے یہ دعا کی. No, he mentioned اس کا کریکٹر. اگر آپ نو کے متعلق پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ دنیا میں اور کوئی راست باز اور کامل شخص اس جیسا نہیں تھا. تو جو کوالٹیز تھیں اس شخص کی اس کے ساتھ لکھی گئی. اور اگر آپ کی زندگی میں کوئی کوالٹی ہے, یو آر کوائٹلی واکنگ ود دا لارڈ, آپ خدا کے ساتھ چل رہے ہیں, یو آر تھنکنگ نو بڈی نوٹس, بٹ آئی ٹیل یو کہ خدا نوٹس کرتا ہے اور وہ لکھواتا ہے اچھی چیزوں کو, اور وہ بتاتا ہے کہ اس شخص کے اندر, اس بیٹی کے اندر, اس بیٹے کے اندر کیا کوالٹی ہے. وہ معزز تھا, آنریبل تھا, عزت دار. اور میں پھر اس کے متعلق بڑی سرچ کرتا رہا, دعا کرتا رہا. میں نے دیکھا کہ نہ تو اس نے کوئی جنگ لڑی, نو فائٹ. جیسے سمسون کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ سمسون زوراور, طاقتور شخص, ایوری بڈی نوز. ہم ابراہیم کے متعلق پڑھتے ہیں, موسیٰ کے متعلق پڑھتے ہیں, ہم مختلف نبیوں کے متعلق پڑھتے ہیں, مختلف معجزات ہوئے. That is why people remember them because of their miraculous ways, کہ خدا نے انہیں یاد کیا. بٹ جابیس کے متعلق جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کا کوئی میریکل ہی نہیں ملتا ہمیں.
कोई जंग नहीं मिलती इसने लड़ी हो कि इसने ही वॉज वेरी वॉरियर, कि ये सूरमा था। नो, कुछ भी नहीं ऐसा। एक आम शख्स जो एक ऐसे वक्त में पैदा हुआ जहां पर डार्क एजेस गिनी जाती हैं, स्लेवरी में। और मैं समझ रहा था जब मैं इसके बारे में पढ़ रहा था कि जब ये पैदा हुआ तो इसकी मां ने बहुत दुख उठाया। उस वक्त हॉस्पिटल्स नहीं थे, उस वक्त मेडिकल हेल्प नहीं थी। कई दफा घरों में ही औरतें हेल्प करती थीं, बुजुर्ग औरतें जवान बेटियों और बेटों की हेल्प करती थी। नो मेडिकल हेल्प was available at that time। और मैं इसको देख रहा था कि ये उसकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, बट हिज करेक्टर was honorable। बाइबल में लिखा है प्रोवर्ब्स चैप्टर 10 वर्स 7 में, रास्त आदमी की यादगार मुबारक है, लेकिन शरीर का नाम सड़ जाएगा। शरीर का नाम, आप देखें और आगे चल के कहता है Psalm 112 वर्स 6, उसे कभी जुम्बश ना होगी, सादक की याद हमेशा रहेगी। Honorable person will be remembered. Righteous will be remembered. If you are living righteously according to the word of God, आपका खानदान, आपके इर्द गिर्द सब लोग आपको याद करेंगे। मार्टिन लूथर को आज भी लोग याद करते हैं, जॉन वेस्ले को आज भी लोग याद करते हैं, विलियम टिंडेल को लोग आज भी याद करते हैं। बाइबल में जितने लोगों ने अपनी कंट्रीब्यूशन की, आज भी जो थियोलॉजियंस हैं या जो खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं, सीखते हैं, उनको याद किया जाता है, उनको किस्सों को पढ़ाया जाता है यूनिवर्सिटीज में, बिकॉज दे लिव राइचसली। कई दफा लोग कहते हैं कि आजकल बड़ा गुनाह है, उस टाइम नहीं था। नहीं, उस टाइम भी इतना ही था। आजकल जरा चीजें आसान हो गई, पर गुनाह उस वक्त भी ऐसे ही था। सदूम और अमूरा में देखें कितना गुनाह था कि वो घरों में आगे नॉक कर रहे हैं, फरिश्ते लेके आओ, हमने इनके साथ बदी करनी है। आज तो शुक्र है लॉ एंड ऑर्डर है, कोई आपके घरों में आके नॉक नहीं करता। एट दैट टाइम वाज और ज्यादा गुनाह था। कैन यू इमेजिन गुनाह किस तरह का था कि अब्राहम को झूठ बोलना पड़ा कि ये मेरी बीवी नहीं, ये मेरी बहन है, क्योंकि उसे ये डर था कि मेरी बीवी को मुझसे छीन लेंगे। कि पर आज ऐसा नहीं है। यू हैव लॉ एंड ऑर्डर। आप किसी जगह पर भी जाएं, यू आर प्रोटेक्टेड वेल। व्हेन यू टॉक अबाउट सिन, तो कम भी है ज्यादा भी है, लेकिन आज प्रोटेक्शन ज्यादा है, आपके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है। और जाबीस की प्रॉब्लम क्या थी, जाबीस की जो खूबसूरती जो इसमें बयान की गई है, उसका करैक्टर है, ही वॉज ऑनरेबल अपनी खानदान में। और बाइबल में प्रोवर्ब्स चैप्टर 11 वर्स 1 में ऑनरेबल किसे कहा जाता है? जो झूठ से नफरत करता हो। मोसेस जो सच की राह पे चलता हो। बाइबल में लिखा है प्रोवर्ब्स चैप्टर 11 वर्स 1, दगा के तराजू से खुदावंद को नफरत है, पर पूरा बाट उसकी खुशी है। जो झूठ, गलत काम करते हैं, चोरी करते हैं, हर तरह की गलत डीलिंग करते हैं, खुदावंद को उनसे नफरत है। साम 24 वर्स 4 में लिखा है, खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा? आगे इसी का जवाब खुद ही लिखा है उसी ज़बूर में, वही जिसके हाथ साफ हैं और पाक हैं। खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा? वही जिसके हाथ साफ हैं और जिसका दिल पाक है, जिसने बतालत पर दिल नहीं लगाया और मकर से कसम नहीं खाई। और जाबीज was like this. That is why it is written, he was honorable. दिल पाक था, साफ था, खुदा की राहों पर चलता था। वो कहते हैं ना, मक्खन मंगू मुंह कूला, दिल विच पड़ी लड़ाई। आजकल मसीहों में क्या है कि हम नरम तो बहुत अच्छा बोलते हैं, पर दिलों में हमारे लड़ाई झगड़ा होता है, मकर होता है। We have envious spirit, एक दूसरे को
وہ جیسے سنیک ڈنگ مارنے کی کوشش کرتا ہے. پیپل ٹرائی ٹو بائٹ ون another. اور آج سچی دوستی بہت کم رہ گئی ہے. رازدار بہت کم لوگ ہوتے ہیں. آپ کسی سے شیئر نہیں کر سکتے. آپ کے اندر یہ فیئر ہوتا ہے کہ اگر میں نے یہ شیئر کر دی تو یہ بات پوری پبلکلی آؤٹ ہو جائے گی. کیونکہ آنریبل بہت کم لوگ رہ گئے جو معزز ہیں. آنر جن کی زندگی میں ہے, جو راز کو راز سمجھتا ہے, جو پیار کرتا ہے. مسیحی لوگ جس میں کلیسیاؤں میں جب لوگ جائیں کسی بہن یا بھائی کسی لیڈرز کے پاس اور اس کے سامنے اپنا دل کھولیں اور ان کو یہ کانفیڈنس ہو کہ نہیں یہ بات آگے نہیں کہیں جائے گی, بہت کم ہے. آج لوگ, میں کبھی کبھی اس چیز پہ افسوس کرتا ہوں اور میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر آپ گنہگاروں کی مجلس میں بیٹھیں تو دوست کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. یہ میں آپ کو عام لوگوں کی بات بتا رہا ہوں. ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں ہم تیرے ساتھ ہیں. تو مسیحی کیوں نہیں ہیں؟ واٹ از دا پرابلم؟ کیونکہ ہمارا کریکٹر ٹھیک نہیں ہے. اینڈ جابیز کریکٹرز were very strong. He was a man of character. بہت کم لوگ ہیں جو اپنے کریکٹر کو ٹھیک کرنے کی انفارمیشن لے لیں گے. ہمارے پاس بہت زیادہ نالج ہوگا بائبل کا, پر کریکٹر پر کبھی غور نہیں کریں گے کہ خداوند کو نالج کی ضرورت نہیں ہے, اس کے پاس بہت ہے, اسی نے تو دیا ہے. خداوند کو ایسے لوگ چاہیے جو کریکٹر کے ساتھ ہوں, جن کا کریکٹر بہت صاف ہو, جو اس کے پہاڑ پر کھڑے ہونے والے ہوں. اینڈ جابیز واز لائک دس. یہ اس کی ایک کوالٹی تھی. He must be respected. میں دیکھ رہا تھا اس کی پرابلم کیا تھی کہ اس کو نام ایسا مل گیا جس کے نام کے ساتھ, نام کا مطلب ہے پین, افلکشن, کیونکہ اس کی ماں نے اس کو دکھ سے جنم دیا. تو پہلے دور میں کیا ہوتا تھا, کسی طرح کی کوئی سچویشن ہوتی تو اسی طرح کا نام رکھ دیا جاتا. جیسے موسیٰ کا نام اس لیے رکھا گیا کہ یہ پانی سے نکالا گیا. سچویشن کو دیکھ کر نام رکھ دیا گیا. جیسے ابراہیم نام تھا اور خداوند نے پھر اس کا نام بدلا, قوموں کا باپ ابراہیم. شمعون نام تھا, خداوند نے اس کا نام بدلا اور اس کو پترس کہا. یعقوب نام تھا, خداوند نے جو دھوکہ دینے والا ہے, خداوند نے اس کا نام بدلا اور اس کا نام اسرائیل رکھا. میں یہ دیکھتا ہوں نام مختلف طریقے سے رکھے گئے, لیکن اس کی پرابلم کیا تھی؟ اس کا نام بھی, نام اس کی پرابلم تھی. نام کا مطلب ہے پین, افلکشن. ہی کازز پین. اس نے اپنی ماں کو دکھ دیا. تو کئی دفعہ لوگوں سے مزاح, او یار وہ منڈا نہیں ہو جنہیں بہت اپنی ماں نو دکھ دیتا سی. او جی, کین یو امیجن دیٹ؟ کہ جب لوگ اس کو یہ کہتے ہوں گے تو وہ کتنا ہرٹ ہوتا ہوگا. He must be hurt. یار میرا نام کیسا ہے, میری نام کے اندر دکھ ہے, تکلیف ہے. ریمائنڈ, بار بار میری ماں اس بات کو ریممبر کرتی ہے, یاد کرتی ہے کہ تجھے میں نے دکھ سے جنم دیا. اور کئی دفعہ ہم اپنی اس پرابلمز, اپنے نیم ٹیگ کو شاید اپنی ڈیسٹنی سمجھ لیتے ہیں. سم ٹائم وی تھنک دس از آور ڈیسٹنی. ہمارا نیم ٹیگ ہماری ڈیسٹنی ہے. کئیوں کا نام اس طرح سے ہوتا ہے, کئیوں کو تو نام بہت اچھے دیے گئے. بٹ یبیس کی زندگی میں جو خوبصورت بات ہے, اس نے اپنے نیم ٹیگ کو اپنی ڈیسٹنی نہیں سمجھا. He thought different. He thought, no, I am not going to accept this. میری ماں کو جو سمجھ تھی اس نے رکھ دیا. میری ماں نے جو کیا ٹھیک کیا. وہ بعد میں گیا نہیں کہ نا چینج کر لیے. پاکستان, انڈیا میں بھی, یہاں پہ بھی کرواتے ہیں. پسند کا نام, آج کل بچے بھی بڑے یہ ماڈرن نام ذرا رکھتے ہیں. اس نے, یہ بائبل نہیں بتاتی کہ اس نے اپنا نام چینج کیا, اور نہ بائبل نے اس کا نام چینج کیا.
اس کا نام بھی چینج ہو سکتا تھا، لیکن اس کا نام چینج نہیں ہوا۔ بائبل میں اس کو بتایا گیا واٹ واز ہز پرابلم، ہی واز لیبلڈ ایک ایسے نام سے جس کے اندر پین ہے، اور یہ اس ٹینٹ میں نہیں بیٹھا رہا جو دکھ کا، پریشانی کا، اور ایسے ٹینٹ جیسے میں نے دیکھا ساؤل کے متعلق میں سوچ رہا تھا کہ جب اس نے گولائٹ کو دیکھا تو بائبل یہ بتاتی ہے کہ ہی واز سٹنگ ان ہز ٹینٹ، وہ باہر نہیں، فوجوں کے ساتھ نہیں کھڑا تھا۔ غور کرنا، کبھی آپ بائبل میں پڑھیں اس چیز کو، آپ جائیں سیموئیل کی کتاب میں ان سٹوریز کو پڑھیں، وہاں پہ لکھا کہ وہ ٹینٹ میں بیٹھا ہوتا تھا، ٹینٹ سے اس کی آواز کو سنتا تھا۔ سو وین یو آر لیونگ انڈر یور ٹینٹ، آپ اس سے باہر نہیں نکلتے، آپ خدا کو دیکھ نہیں سکتے۔ یہ شخص ٹینٹ میں نہیں تھا، پریشانی کے، مایوسی کے، اس کو پتا تھا خدا کیا کر سکتا ہے، اور اس نے خدا سے دعا کی۔ یہ اس اپنے ٹینٹ سے، اس اپنی افلیکشن سے، اس اپنی نام کی پین سے باہر نکلا۔ اینڈ واٹ ہی سیڈ، بائبل مقدس میں لکھا ہے اس نے ایک دعا کی، اور وہ دعا کیا تھی؟ جابیز call upon the God of Israel۔ اس نے دعا کیا کی؟ اس نے ایک دعا کی۔ اب غور کریں، جابیز نے کیا کیا؟ He called upon God of Israel۔ کس سے دعا کی؟ خدا سے۔ اسے پتا تھا اسرائیل کا خدا زندہ خدا ہے، اسرائیل کا خدا یہوہ ہے، اسرائیل کا خدا مجھے برکت دے سکتا ہے، اسرائیل کا خدا، کیونکہ اس نے وہ واقعات سنے تھے جو موسیٰ نے لکھے، یہ ان واقعات کو جانتا تھا کہ پانی کے دو حصے ہو گئے، ایک جگہ تاریکی، ایک جگہ روشنی، یہ خدا ہی کر سکتا ہے۔ اور اسرائیل کے خدا کے پاس میں جاؤں گا کیونکہ وہ میرے چھپنے کی جگہ ہے، میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میرا زور، میری طاقت خداوند ہے، میں اس کے سامنے جھکوں گا۔ اور یہ اس کے سامنے گیا۔ He called upon God of Israel۔ اس نے کہا، کئی دفعہ ہم اپنے دکھ میں ہوتے ہیں، ہم فون میں لا لیتے ہیں اپنے دوستوں کو، پریشانی میں ہوتے ہیں ہم اپنے عزیزوں سے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بری بات ہے، کئی دفعہ دکھ بانٹنا بڑی اچھی بات ہے اگر آپ کے اچھے دوست ہیں، لیکن سب سے پہلا سورس ہمارا خدا ہونا چاہیے۔ If you are feeling pain, if you are under curse، کوئی ایسا کرس آپ کی زندگی میں ہے، کوئی ایسی مایوسی ہے، کوئی کچھ ایسا ہے جو آپ سوچتے ہیں ٹھیک نہیں ہے، جو آپ کو پین دیتا ہے، then you have to call upon God of Israel، جس کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہے، نہ جس کا کان بھاری ہے، وہ بچاتا ہے، سنتا ہے۔ اور اس نے اس بات کو کیا۔ کیا کیا؟ بائبل مقدس میں لکھا ہے، میں کبھی اس چیز میں سوچتا ہوں کہ جب میں پال کی زندگی کو دیکھ رہا تھا تو فلپیوں کے خط میں وہ ایک بڑی پیاری آیت لکھتا ہے، اور میں جب اس آیت کو پڑھ رہا تھا تو میں نے کہا کہ he was not satisfied what he was۔ کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں جو اب ہو گیا بس ٹھیک ہے، یہی رہنا ہے بس، but he was not۔ اور پال کیا کہتا ہے؟ غرض یہ نہیں کہ میں پا چکا اور کامل ہو چکا۔ چیپٹر 3 verse 12 to 14، غرض یہ نہیں کہ میں پا چکا اور کامل ہو چکا، بلکہ اس چیز کو پکڑنے کے لیے دوڑا ہوا جاتا ہوں جس کے لیے مسیح یسوع نے مجھے پکڑا تھا۔ اے بھائیو، میرا یہ گمان نہیں کہ پکڑ چکا ہوں، بلکہ صرف یہ کہتا ہوں کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئیں ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف بڑھا ہوا اور نشان کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں، تاکہ اس انعام کو حاصل کروں جس کے لیے خدا نے مجھے مسیح یسوع میں اوپر بلایا۔ He was not satisfied۔ اس کی اپنی اسپرچل کنڈیشن سے، اپنی پرابلم سے وہ کہتا ہے نہیں، ابھی تک میں نہیں، I am not satisfied، I want to increase more۔ اور یہی چیز یبیس کے اندر تھی۔ میں اس کی پرابلم دیکھ رہا تھا، پرابلم بہت بڑی،
टैग, बहुत बैनर जो उसके नाम के साथ लगा, नॉट गुड। लेकिन उसने इसको बदल दिया। उसने अपनी पिटिशन किसके सामने रखी? गॉड ऑफ इस्राएल, इस्राएल खुदा के सामने। और मैं और आप अगर अपनी दरखास्तें, मनाजातें रोज खुदा के सामने रखते हैं, कई दफा हम परेशान हो जाते हैं, हम आपस दुआ करते हैं, आंसू भी बहते हैं, हम ख्यालों में चले जाते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर हम हन्ना की तरह हैकल में अपना सर झुकाएं और आंसू बहाएं और अपना दिल खुदा के अंदर, खुदा के आगे उंडेल दें, तो फिर देखें खुदा कितने बड़े बड़े काम करता है। हम उस तरह करते नहीं है, पिटिशन पेश ही नहीं करते। और जाबीज ने इस्राएल के खुदा के सामने अपनी पिटिशन को सामने रखा, क्योंकि वो जानता था कि वो लश्करों का खुदावंद है। और बाइबल ये कहती है, मुबारक है वो आदमी जिसका तवक्कल तुझ पर है। मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुम्मक कहां से आएगी? मेरी कुम्मक खुदावंद से है जिसने आसमान और जमीन को बनाया। जाबीज जानता था और उसने इसको सामने खुदावंद के रखा। और मैं बाइबल मुकद्दस में से देख रहा था, उसने क्या दुआ की। वर्स 10 में गौर कीजिए। पहली बात, उसके करैक्टर के मुतालिक लिखा है, ही वॉज अ मैन ऑफ करैक्टर। सब जगहों में अच्छा जाना जाता था। दूसरी बात, इन 2 आयतों में हम देखते हैं हिज प्रॉब्लम। व्हाट वाज हिज प्रॉब्लम? हिज नेम वाज हिज प्रॉब्लम। हिज नेम वाज नॉट राइट, बिकॉज इट ऑलवेज मेंशन कि इसको मैंने दुख से पैदा किया है, पेन को। बट वो वहां पर ठहरा नहीं रखा। 10वीं आयत में आए, 2 आयतों में। 10वीं आयत में वो क्या कहता है? वर्स 10 में बाइबल में कहता है, ओ दैट यू वुड ब्लेस मी एंड एनलार्ज माय बॉर्डर्स। हदूद को बाइबल में ये कहता है, ये दुआ की कि तू मुझे वाकई बरकत दे। पहली दुआ उसकी क्या थी? जैसे बड़ी आह भर के नहीं कहते, ओ खुदावंद काश तू मुझे बरकत दे। खुदावंद तू मुझे बरकत दे। मेरा नेम मेरे रास्ते में आ रहा है, बट आई डोंट वांट टू लिव अंडर माय नेम। आई वांट टू बी ए ब्लेसिंग। मैं दूसरों के लिए, अपने खानदान के लिए बरकत बनना चाहता हूं। क्या मांग रहा है? बरकत मांग रहा है, प्रोविजन। और बरकत क्या मांग रहा है खुदावंद से? ही आस्क कि खुदावंद, आई नीड योर ब्लेसिंग, सुपरनैचुरल फेवर। बाइबल मुकद्दस में बरकत, कई दफा लोग दौलतमंद होते हैं तो कहते हैं खुदा दी बड़ी बरकत है जी, वो भावें हेरा फेरी ना कमाई होए, स्टिकर उत्ते खुदा दा ला देंदे ने, खुदा की बड़ी बरकत है। हालांकि दौलत कमाई फर्क तरीके ना, लेकिन उसको वाइट बनाने के लिए हम खुदा का नाम ऊपर रख देते हैं। और बाइबल में लिखा है, प्रोवर्ब्स चैप्टर 10 वर्स 22 में, खुदावंद ही की बरकत दौलत बख्शती है और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता। जो दौलत खुदा के साथ मिलती है, जो अमीरी खुदावंद में होती है, उसमें दुख नहीं होता। ये पहचान है दुनिया की। आप दुनिया में मिलियनियर, बिलियनियर, ट्रिलियनियर लोगों के पास जाएं, किसी ना किसी घर में, आप हर घर में परेशानी होगी। मैंने एक दफ़ा पहले भी मिसाल दी कि एक दफ़ा मैंने देखा कि एक लेडी ने उसकी डेथ हुई, उसने अपने आप को खुदकुशी कर ली। एंड आई स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट दैट। केट स्पेड के मुतालिक बात कर रहा हूँ। उसके बहुत सारे ब्रांड, बहुत सारे कपड़े, बहुत सारी चीज़ें उसकी बनती। तो मैंने उसकी दौलत को देखा कि शी वॉज बिलियनियर। Why she commit suicide? What was the reason? Because there was no joy in that wealth. जो दौलत खुदा देता है उसमें दुख नहीं होता, परेशानी नहीं है। तो जाबीस क्या दुआ करता है? ब्लेस मी, खुदावन ब्लेस मी, ब्लेस माय फैमिली। तू मुझे बरकत दे, मुझे वाकई बरकत मिल जाए। और जो बरकत खुदा की तरफ से मिलेगी, बाइबल में लिखा है, क्योंकि तू सादक को बरकत बख्शेगा,
आए खुदावन तू उसे करम की सिपर की तरह ढांक लेगा। Psalm 90 वर्स 17 में लिखा है, और रब हमारे खुदावन का करम हम पर साया करे और हमारे हाथों के काम को हमारे लिए कयाम बख्श। हाँ, हमारे हाथों के काम को कयाम बख्श दे, क्योंकि खुदावंद आफताब और सिपर है। खुदावंद फजल और जलाल बख्शेगा, वो रास्त रो से कोई नेमत बास ना रखेगा। उसने कहा खुदावंद मुझे बरकत दे। कितनी दफ़ा हम गीत गाते होते हैं, बरकत दे बरकत दे बरकत दे बरकत दे प्यारे यीशु, बरकत दे बरकत दे बरकत दे। बहुत कम लोग हैं जो शायद आजकल घरों में, पुराने गीत है ना, तो वो नज़र से ओझल हो जाते हैं, हम नहीं गाते कई दफ़ा। या क्या कभी आप सुबह को उठकर इन गीतों को गाते हैं? ब्लेस मी लॉर्ड, ब्लेस मी, ब्लेस माय फैमिली, ब्लेस माय चिल्ड्रन, ब्लेस माय बिजनेस, ब्लेस मी लॉर्ड, ब्लेस माय कंपनी, ब्लेस, आस्क ब्लेसिंग। और जाबीस ने, जो कि एक बहुत ऐसे नाम के तले दबा हुआ था जिसमें खौफ, पेन था, उसने क्या मांगी? पहली चीज क्या मांगी? बताइए जोर से। I need your blessing. Say, I need your blessing. Do you need really his blessing? तो बाइबल में लिखा है तुम्हें इसलिए नहीं मिलता, तुम मांगते नहीं। मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। बरकत मांगो तो सही। आप सोचते हो खुदा नु तो पता है जी, मैं दुआ भी नहीं करनी। कई दफा हम फास्टिंग करते हैं, प्रेयर नहीं करते। दुआ भी करनी है, और दुआ में बरकत मांगनी है अपने लिए, अपने चर्च के लिए, अपने हमसाए के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, अपने दोस्तों के लिए। लेकिन यहां पर याबीस अपने लिए कह रहा है, तू वाकई मुझे बरकत दे, क्योंकि मैं इफ्लिक्टेड हूं, मैं परेशान हूं, मैं दुख में हूं। और दूसरी बात देखिए वो यहां पर क्या कहता है बाइबल मुकद्दस में। दूसरी बात यहां पर कहता है, ओ you would bless me and enlarge my borders. पहली बात वो बरकत मांग रहा है, दूसरी बात वो क्या कह रहा है? enlarge my territory. अब तू मेरी टेरिटरी को भी बढ़ा दे। मेरी जॉब का जो स्केल है ये छोटा है, खुदावंद इसे बड़ा कर दे। मेरी सैलरी थोड़ी है, खुदावंद इसे और ऊपर ले जा। मेरी ज़रूरतें ज़्यादा हो गई, खुदावंद तू इसको ज़रा एक्सटेंड कर। खुदावंद मेरे ख़ानदान, मेरी हदूद को बढ़ा। और आपको पता है बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है? खुदा ने हर इंसान की हदों को मुकर्रर किया है, वो उनसे आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन अगर खुदा चाहे तो वो हदें बढ़ भी सकती हैं। खुदा हमारी उम्र को बढ़ा भी देता है। ये बाइबल में लिखा हुआ है कि जो लोग खुदा के कलाम के मुताबिक चलते हैं वो उनकी हदों को भी बढ़ाता है। जो माँ बाप की फर्मा बरदारी करते हैं, उनके साथ चलते हैं, लिखा है कि जब माँ बाप की फर्मा बरदारी के वसीला से उम्र की दराजी होती है, उनकी भी हदें बढ़ जाती हैं, बरकतों के दरवाजे भी खुलते हैं। तो इसने पहली दुआ क्या की? गॉड ब्लेस मी। और दूसरी दुआ क्या की? इनलार्ज माय टेरिटरी। ही आस्क प्लेंटी। हम थोड़ा मांगते हैं, वो कई दफा हम डरे होते हैं ना, यार पता नहीं खुदा को कितना को मंगना है, खुदा की तो बुराई ना मना ले। वो कहता है मुझसे मांग तो मैं कौमों को तेरी मेरा। वो तो कौमों के लिए दुआ करता है, कौमें भी मैं तुझे दूंगा। पर वाकई मैं इस बात को मानता हूं कि कई दफ़ा हम खुदावन से उस तरह से नहीं मांगते जिस तरह हमें मांगना चाहिए। गॉड इनलार्ज माय टेरिटरी, मेरी हदों को बढ़ा, मेरे बच्चों की हदों को बढ़ा। और ये कहा कि अगर तू वाकई बरकत दे और मेरी हदूद को बढ़ाए। खुदा से मांगे, खुदा आपकी हदूद को बढ़ा सकता है। कई दफ़ा हम सोचते हैं जितनी अनॉइंटिंग हमारे पास 10 साल पहले थी ना, उतनी अनॉइंटिंग ही काफ़ी है, उतना नॉलेज ही काफ़ी है। हम खुदावंद में एक सीड नहीं होना चाहते, हम खुदावंद में बढ़ना नहीं चाहते। हम सोचते हैं सेटिस्फाइड, इतना ही काफ़ी है जी, बस हम चर्च चले जाते हैं, दैट्स फाइन। हम बड़ी 40 रोज़े भी रखते हैं, हम चर्च भी जाते हैं, क्रिसमस, ये सारी इबादत हम बड़े ठीक हैं। वी नेवर आस्क गॉड आई वांट मोर अनॉइंटिंग।
اور جو مور انوائنٹنگ مانگنا چاہتے ہیں وہ صبح سویرے اٹھتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کا کیا لکھا تھا؟ اسے تو ضرورت نہیں تھی، پر وہ بھی سورج نکلنے سے پہلے پہاڑ پر چلا جاتا، اور ہی وانٹڈ مور. جو زیادہ چاہتے ہیں وہ زیادہ وقت خدا کے کلام پر لگاتے ہیں، زیادہ برکت ان کو ملتی ہے. میں کئی دفعہ دیکھتا ہوں جو شراب پیتے ہیں وہ ایک پی کے ختم نہیں کرتے. آپ انہیں کہو یار بس اے ہوئی سی پارٹی چ اینی کو ملنی ہے، وہ پھر آ کے لائن چ کھلو جان گے. نہیں، سانو ہور انوائنٹنگ چاہیے. پر کئی دفعہ ہم خدا کے مسا کے لیے بھوکے اور پیاسے نہیں ہوتے. We never ask more, extend my territory. خداوند میری حدود کو بڑھا، میرا مسا تھوڑا ہے، میری انوائنٹنگ تھوڑی ہے. I want to extend. میں بڑھنا چاہتا ہوں اس سال میں پچھلے سال بونا تھا، مجھے تیرے کلام کی سمجھ نہیں تھی. I wanted to increase. یہ بارڈر توڑ دے، میں آگے چلنا چاہتا ہوں. میری سمجھ یہاں تک ہے، تو میری سمجھ کو بڑھا سکتا ہے. تو مجھے نالج دے سکتا ہے. مجھے کلام کی سمجھ نہیں آتی، تو میرے ذہن کو کھول دے. خداوند جس طرح تو نے آئزک نیوٹن کے ذہن کو کھولا، خداوند جس طرح تو نے سائنٹسٹ کے ذہن کو کھولا، تو میرے ذہن کو بھی کھول. I wanted to learn more about you. اس نے برکت کی دعا کی، اس نے فراوانی کی دعا کی. Extend my territory. Enlarge my territory. Physically, spiritually, I wanted to grow in you. میں سٹاپ یہاں پہ نہیں کرنا چاہتا، جیسے پال کہتا ہے یہ نہیں میں پا چکا، بلکہ میں تجھ میں اور بڑھنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر بلی گرام سے کسی نے پوچھا اگر 100 سال اور تمہیں ملیں، when he was about 96 years old, so what will you do? He said, I will read word of God. I still don't understand Jesus Christ, کیونکہ حکمت اور معرفت کے خزانے اس میں پوشیدہ ہیں، میں اس کو سمجھ نہیں سکا. I wanted to read and read. کئی دفعہ میں اور آپ ایک دفعہ بائبل پڑھ لیتے ہیں، میں کبھی پوچھتا ہوں یار بائبل پڑھتے ہیں، پادری صاحب ایک دفعہ ختم کیتی ہوئی ہے، بس ختم. وہ ایک دفعہ نہیں بھائیوں بہنوں، ایک دفعہ نہیں، روز اس کو جتنی زندگی ہے بار بار ختم کریں، تاکہ وہ ہماری اندر سے ہماری جسمانی خواہشوں کو ختم کرے. جتنی دفعہ آپ اسے ختم کریں گے، آپ کی برائیاں ختم ہوتی چلی جائیں گی. Read as much you can. Read the word of God. Extend, and God will extend your knowledge. God will extend the territory. He will enlarge. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے میتھیو چیپٹر 7 ورس 8 اور 11 میں، مانگو تو تمہیں دیا جائے گا. اس نے حدود کو مانگا تو اسے دیا کیا. مانگے تو صحیح خداوند سے. خداوند یہ چاہیے. کئی دفعہ ہم خداوند سے کہتے ہیں خداوند اچھا یہ گھر چھوٹا ہو گیا ہے، خداوند مجھے میرے بچے بڑے ہو گئے ہیں، I need a bigger place. خداوند کر سکتا ہے، میری سوچیں نہیں کر سکتی، پر خدا کر سکتا ہے. خدا کے اختیار میں ہے. آپ اس سے مانگے تو صحیح، کیونکہ وہ کہتا ہے دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا. کیونکہ جو کوئی مانگتا ہے، کیا لکھا ہے؟ جو کوئی مانگتا ہے، جو کوئی کسی نسل سے، کسی مذہب سے، کسی بھی جگہ سے آپ خداوند خدا کے حضور، اسرائیل کے خدا کے حضور جھکتے ہیں اور مانگتے ہیں، وہ ان کو دیتا ہے. بہت سارے لوگ شفا پانے کے لیے آتے ہیں اور لے کر چلے جاتے ہیں، ان کے لیے دروازے کھل جاتے ہیں. اور میری حدود کو بڑھا. اور پھر آگے چل کے ایک اور برکت مانگتا ہے، تیرا ہاتھ مجھ پر ہو جو مجھے بدی سے بچاتا رہے. خداوند نے زندگی دی تو ان دو چیزوں کے اوپر ہم نیکسٹ سنڈے بات کریں گے، بیکاز دیر آر لاٹ ٹو سے ان دس. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں 2 آیتیں کلام میں ایسی جگہ چھپی ہوئی ہیں جہاں پر اتنے ڈیفیکلٹ نام ہیں کہ کوئی بھی نہیں انہیں پڑھتا. نارملی ہم اس کو آگے کر جاتے ہیں اور شاید کسی کی نگاہ ان پر نہیں پڑتی، پر ان 2 آیتوں میں پریئر آف جابیز، بہت ساری بکس اس کے اوپر لکھی گئی ہیں. بہت سارے لوگ
चर्चेस में इसके बारे में पढ़ाया जाता है। व्हाट अ सिंपल एंड पावरफुल प्रेयर। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीक में जब आप अपने घर में जाते हैं तो इस पावरफुल प्रेयर को रिपीट करें और खुदावंद से कहें, बल्कि इस आयत को कोशिश करें कि आप याद कर लें, याद करें। इट्स वेरी सिंपल कि प्रेयर किस तरह से ट्रांसफॉर्मेशन लाती है, क्योंकि आखिरी बात जो यहाँ पर लिखी है, इस हिस्से में लिखा है, और जो उसने मांगा खुदा ने उसको बख्शा। नेक्स्ट संडे हम इस पर बात करेंगे, लेकिन मैं आपको वाइंड अप आज के सरमन को इस चीज पे करना चाहता हूं। Whatever he asked, God granted him। कैसा रिश्ता था, ऑनरेबल था। जो कुछ उसने मांगा खुदा ने उसको दिया। मैं और आप कल जब आप दुआ और रोजे में ठहरते हैं, जितने भी लोग, आई वुड नॉट फोर्स कोई भी सभी ठहरें, जितने लोग भी पार्शल फास्टिंग कर सकते हैं, एब्सोल्यूट फास्टिंग करते हैं, ये जनवरी 2022 का लास्ट डे होगा। अगर आप फास्टिंग करते हैं तो आपने अपने लिए दुआ करनी है और आपने अपने ख़ानदान के लिए दुआ करनी है। आपने कहना है कि खुदावंद, मैं तुझसे बरकत को चाहता हूँ, तू वाकई मुझे बरकत दे, तू वाकई मेरी हदूद को बढ़ाए, तेरा हाथ मुझ पर हो जो मुझे बदी से बचाए और मेरे गम का बायस ना हो, और जो कुछ आप मांगेंगे खुदावंद आपको देगा। और मेरी रिक्वेस्ट है कि आयत भी याद करके आना अगले संडे। मैंने किसी से भी सुन लेनी है, फ़ोन करके पूछूंगा कि ये आयत याद की है, चाहे इंग्लिश में करें, पंजाबी में करें, उर्दू में करें। इस आयत को वाइंड अप करेंगे, रैप अप करेंगे इस मंथ को हम खुदावंद की इस बख्शिश के साथ कि खुदावंद, आई नीड योर ब्लेसिंग। रोज़े सारा साल भी रखेंगे, बरकत नहीं मिलेगी अगर दुआ नहीं उसके साथ होगी, तो अगर सही दिल नहीं होगा, अगर ऑनरेबल करैक्टर नहीं होगा, इफ़ वी आर अ मैन ऑफ करैक्टर, तो दुआ ये नहीं है कि 15 मिनट की होगी या लंबी लंबी बड़े बड़े नाम। कई दफ़ा कुछ दोस्तों को बड़ी अच्छी उर्दू आती है, बड़ा अच्छा उनका नॉलेज होता है, वो बड़ी अच्छी उर्दू के साथ, इंग्लिश के साथ, बड़े बड़े लफ्ज़ों के साथ दुआ करते हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इससे सिंपल प्रेयर मैंने नहीं कोई देखी। वेरी सिंपल प्रेयर, और इसी सिंपल प्रेयर का जवाब खुदा ने उसी आयत में लिख दिया। जो कुछ उसने मांगा खुदा ने उसे दे दिया। आमीन। आइए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। दोस्तों, हम आपके शुक्रगुजार हैं इन प्रोग्राम्स को देखने के लिए और आपकी सारी इनकरेजमेंट के लिए, आपकी सारी दुआओं के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और हम ये चाहते हैं कि आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सोशल मीडिया में भी आप हमारे साथ कनेक्ट हों और इनको शेयर भी कीजिए ताकि बहुत सारे लोगों तक ज़िंदगी बख्श कलाम पहुंच सके। God bless you.